अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुदा से उम्मीद है कि तमाम मोमिनीन हुसैनी मौलाई पंजतनी आफियत खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम की। आज पूरे भारत में, पूरी दुनिया में मोमिनों ने हर जगह बीबी पाक सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का दिन मनाया, विलादत मनाई, है ना। अल्लाह पाक तमाम मनाने वालों को कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। मेरा एक सवाल है कि मैंने भी एक वीडियो देखा और उस वीडियो में एक आदमी ये कह रहा है कि बीबी पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बागे फिदक मांगने जा ही नहीं सकती हैं। नौज़ बिल्लाह, वो मांगती थोड़ी ना थी, वो तो दाता थी, वो देने वाली थी। और ये एक झूठी बात है, झूठी कहानी। और वो जो मौलवी बयान कर रहा था वो मसलक के मौलाना अहमद रिया के नक्श कदम पर चलने वाला था, यानी बरेलवी मुल्ला था। और ऐसे बहुत से लोग सवाल करते हैं कि बीबी पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा मांगने नहीं जा सकती। तो सबसे पहली बात तो मैं एक चीज़ बताऊं कि बीबी पाक सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा इस पूरे कायनात की मालिक हैं। हर ज़मीन उनका महर है। और रह गया मांगने और हक लेना, ये दोनों में फ़र्क है। मांगना यानी वो चीज़ तुम्हारी नहीं और तुम मांग रहे हो, तो नौज़ बिल्लाह वो लोग हैं जिन्होंने फरिश्तों को रोटियाँ खिला दी, उनके घर से कायनात का निज़ाम चलता है। तो वो मांगने वाला तो मसला ही नहीं है। अपने हक को वापस लेना सबसे बड़ी बात है। जैसे अल्लाह के रसूल ने कहा था, लाओ कागज़ कलम दे दो, मैं लिख दूं कि मेरे बाद फिर तुम में इंतशार ना हो। और तो फैसला मतलब कि अल्लाह के रसूल करना चाहते थे। तो हज़रत उमर ने कहा कि नहीं, हमारे लिए अल्लाह का कलाम काफ़ी है। मगर जिसने कलाम में इलाही लाया, जिस पर कुरान नाजिल हुआ, वही कह रहे थे लाओ कागज़ कलम दो, मैं लिख दूँ। तो बहरहाल हदीस किरतास है ये, इसमें बहस में नहीं जाना चाहता हूँ। और मेरे बोलने मतलब है कुछ चीज़ें जो हैं वो मांगना नहीं होता है, अपने हक का मुतालबा करना होता है ना। अगर फिदक बीबी फ़ातिमा मांगने गई थी तो उन तमाम जाहिलों को पहले एक बात मैं बता दूं कि बागे फिदक जो था वो सैयदा के पास ही था। अल्लाह के रसूल ने जंग खैबर के बाद बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को तोहफ़तन दे दिया था, क्योंकि वो मौला अली अलैहि सलाम के डर से यहूदियों ने रसूलुल्लाह को गिफ्ट कर दिया था। वो माल गनीमत में भी नहीं आया था, यानी जैसे जंग हो, लड़ी जाए, फिर वो जो मिलता था वो माल गनीमत में भी नहीं आया हुआ था। वो तो खैबर के यहूदियों ने डर के मारे कि अली से हमारी जान छुड़ाओ, हर जगह वो शेर बनकर खड़ा हो जाता है। और उन्होंने अल्लाह के रसूल को वो गिफ्ट कर दिया कि भाई ये हम आपको तोहफ़ा देते हैं, हमारी जान बचाओ अली से, हमको कोई ऐसी जगह बता दो कि जहाँ हम अमन अमान से रहें। तो अल्लाह के रसूल ने वो तोहफ़तन लिया और उनको फिर अमानत बख्श दी। वो लोग कोई एक हिस्सा पकड़ के चले गए। वही हिस्सा अल्लाह के रसूल ने, वही बाग फदक जब तोहफ़तन मिला तो अल्लाह के रसूल ने बीबी पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को उसको तोहफे में दे दिया। ये रिवायतें, ये बातें तारीख़ की किताबों में भरी पड़ी हैं, हदीसों में भरी पड़ी हैं। अब रह गया सवाल, बीबी पाक फ़ातिमा सलामुल्लाह मांगने गई थी कि नहीं। तो मैं एक बात ही बता दूं, जब तक अल्लाह के रसूल इक़्तिदार पे थे, अल्लाह के रसूल बहयात थे ज़ाहिरी दुनिया में, जब तक बीबी पाक सैयदा के कब्ज़े में बाग फिदक था, जैसे अल्लाह के रसूल ज़ाहिरी दुनिया से गए और अल्लाह के रसूल का जनाज़ा मुबारक रखा रहा और सहाबाए कराम जो है वो बनु सगीफ़ा में मीटिंग करते रहे कि खलीफा कौन बनेगा। मौला अली अलैहि सलाम ने चंद असहाब के साथ अल्लाह के रसूल की जनाज़े मुबारक को रख दिया। और 3 दिन बाद जब ये फ़ैसला हो गया, अंसार से और सबसे झगड़ा लड़ाई हो करके एक फ़ैसला बना। हज़रत उमर ने हज़रत अबू बकर का हाथ पकड़ के बुलंद करके कहा कि ये खलीफा होंगे। और जब खलीफा बन के बाहर निकले, जब तक अल्लाह के रसूल का जनाज़ा मुबारक मौला अली अलैहि सलाम ने तदफीन कर दिया था, है ना। उसके बाद हज़रत अबू बकर ने बाग फिदक को अपने अंडर में लिया और ये कहा कि ये रसूलुल्लाह का छोड़ा हुआ हर माल जो है वो उम्मत का तरका होता है, उस पर किसी का हक नहीं होता है। तो इससे ये साबित होता है कि
فدق رسول اللہ کے وقت میں بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کے پاس تھا، بعد میں حضرت عمر نے اپنے قبضے میں لیا، مطلب اسلامک فوج بھیج کر. تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کا تھا. اگر رسول اللہ کے وقت میں بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کے ہاتھ میں نہیں ہوتا تو سمجھ میں آتا کہ بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ مانگنے گئی تھی. اس کا مطلب کہ بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کے پاس ہی تھا. حضرت ابوبکر نے اس کو اسلامک فوج بھیج کر اپنے قبضے میں لے لیا اور بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کے قبضے کو ہٹا دیا. اب جب یہ بات طے ہو گئی کہ وہ بی بی پاک کے پاس ہی تھا، حضرت عمر خلیفہ بنے تو اپنے قبضے میں لیے. پھر بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ رسول اللہ کی وہ چٹھی جس پر رسول اللہ کا مہر تھا، مہر نبوت تھا کہ یہ میں اپنی بیٹی کو گفٹ کرتا ہوں، ہبا کرتا ہوں، وہ لے کر جب پہنچی تو حضرت ابوبکر نے کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے کہ بھائی ایک گواہ اور لاؤ. پھر مولا علی علیہ السلام کو لے کر گئے تو پھر مولا علی علیہ السلام کی گواہی کو نہیں مانا، حسنین کریمین کو لے کر کے نہیں مانا، بی فضا کو لے کر کے نہیں مانا. پھر پردے کے پیچھے سے اماں عائشہ نے کہا کہ یہ حدیث میں نے بھی سنی ہوں کہ اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ امت کا ترکہ ہوتا ہے. پھر وہ چٹھی جو بی بی پاک سیدہ نے پیش کی اس کو حضرت عمر نے پھاڑ دیا. بہرحال یہ سارے واقعات کتابوں میں لکھے ہوئے، نہ میں اپنی طرف سے بولتا ہوں، نہ کوئی شیعہ بولتا ہے، نہ کوئی سنی بولتا. اس بحث میں نہیں جانا ہے، صرف جواب اتنا دینا ہے کہ جن کے دم سے کائنات کا نظام چلتا ہے ان کے تعلق سے اگر یہ کوئی کہے گا کہ وہ مانگنے گئی غلط تھی، نعوذ باللہ وہ منگتی نہیں ہے، وہ یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، تو ایک بات سن لو، باغ فدق پہلے بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کے پاس ہی تھا، بعد میں حضرت عمر ابوبکر نے لیا. اور وہی باغ فدق حضرت عثمان نے اپنے دور میں اپنے داماد مروان بن حکم نجس نطفہ حرام کو دے دیا. اور اس نے مطلب پھر وہ ورثہ ان کے اس میں چلا، یہاں حتیٰ کہ جب عمر بن عبدالعزیز حکومت پہ آئے، بنو امیہ کے بادشاہ تھے، تو انہوں نے باغ فدق بنو ہاشم کو دینے کی کوشش کی، جو کہ پھر ان کو زہر دے کے مار دیا گیا. وہ جانتے تھے کہ یہ حق بی بی پاک فاطمہ سلام اللہ علیہ کا ہے. بہرحال اس میں مت پڑھو اور اس بات کو مت عام کرو، ورنہ تمہارے کپڑے ننگے ہو جائیں گے اور تم اتر جاؤ گے. باغ فدق بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کا ہی تھا. جب حضرت ابوبکر نے اس کو اپنے قبضے میں لیا تو بی بی پاک فاطمہ سلام اللہ علیہ یہ بتانے گئی کہ اللہ کے رسول نے اس کو مجھ کو گفٹ کیا تھا، یہ پیپر ہیں، وہ میری ہی زمین ہے. پھر یہ کہہ کر نہیں دیا گیا کہ اس پہ رسول اللہ کا چھوڑا ہوا مال وراثت نہیں ہوتا ہے کسی کے لیے، جو کہ بعد میں رسول اللہ کی بیویاں جو تھیں، جس میں خاص طور پہ اماں عائشہ نے وراثت کے لیے حضرت عثمان کو ٹوکا کہ بھائی ہمارا وظیفہ بڑھاؤ اور یہ اور وہ اور بہت ساری باتیں ہوئیں. تو یہ ٹھیک ہے، وہی وراثت خلیفہ مطلب تیسرے خلیفہ حضرت عثمان نے اپنے داماد کو دے دیا باغ فدق، مگر رسول کی بیٹی کو نہیں ملے. حضرت عثمان کی بیٹی کو ملا چلا اور دوسرے لوگوں نے لیا چلا. تو بہرحال اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم یہ بات ایک دم صاف ستھری کہنا چاہتے ہیں، جو لوگ بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کا جشن منا رہے ہیں وہ ایک بات یہ سمجھ لو، بی بی پاک تمہارے جشن منانے سے راضی نہیں ہونے والی. جب تک دنیا کے سامنے تم حق نہیں لاؤ گے، جب تک بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ تم سے راضی نہیں ہوں گے. اگر آپ دشمن آل رسول کو اوپن نہیں کرو گے، دنیا کے سامنے نہیں لاؤ گے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کی ایک طرفہ محبت صرف قبول کی جائے؟ یعنی آپ، علامہ اقبال نے کہا ابلیس سے بھی دوستی، اللہ سے بھی یارانہ. تو یہ نہیں ہوگا، ہے نا. میں بار بار اسی لیے کہتا ہوں کہ جو ہوا ہے وہ دنیا کو بتاؤ، باقی تو فیصلہ محشر میں اللہ کرنے والا ہے. سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، کون سچا ہے کون جھوٹا اللہ فیصلہ کرے گا. وہ بندوں کا کام نہیں ہے، ہمارا کام ہے بتانا کس کے ساتھ کیا ہوا نہیں ہوا، کس نے کیا کیا کس نے کیا نہیں کیا، یہ ہمارا کام ہے بتانا. کربلا میں آقا حسین علیہ السلام کے ساتھ یزید نے کیا کیا یہ بتاؤ، ورنہ آج یزید کو رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں. لو، معاویہ بن ابو سفیان نے مولا علی سے جنگیں لڑی، کیوں لڑی، کس لیے لڑی؟ امام حسن سے جب صلح ہوئی تو صلح کی کتنی چیزیں جو تھی، جتنی شرطیں تھی، وہ معاویہ نے مانا یا نہیں مانا، اور اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا، یہ دنیا کو بتاؤ. تمہارا کام ہے بتانا سچ، جو لوگوں کو نہیں معلوم ہے. جو مولوی مولانا مسلک کے مولوی چھپاتے ہیں، خاص طور پہ ہر مسلک کا مولوی دین آل محمد کو چھپاتا ہے، دین بنو امیہ بتاتا ہے. تو ہمارا کام ہے آل محمد کو، دین کو عام کرنا، ان کے ساتھ جو ہوا ہے وہ دنیا کے سامنے لانا. باقی وہ لوگوں کی مرضی، وہ سرچ کریں، تحقیق کریں. آج گوگل کا زمانہ ہے، ساری کتابیں گوگل پہ ڈال دی گئی ہیں PDF کے ذریعے. ڈھونڈیں کہ باغ فدق کیا ہے، کیسا ہوا، کیا ہوا.
बीवी पाक फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में जब अल्लाह के रसूल ने कह दिया कि फातिमा मेरी पूरी कायनात में सबसे सच्ची है मेरे बाद, तो जो सच्चा होगा वो झूठ के लिए थोड़ी जाके खड़ा होगा कि भाई वो मेरा हक है। वो मतलब नौज़ुबिल्लाह, एक झूठा आदमी दावा थोड़ी एक मतलब कोई झूठ का दावा थोड़ी करेगा जो कायनात का सबसे सच्चा हो। तो ये तमाम बातें बंद करो, लोगों को बेवकूफ़ बनाना, जो सच है वो दुनिया के सामने लाओ, जो हक है वो दुनिया के सामने लाओ। अल्लाह पाक हमको दीन आले रसूल पे रखे, दीन हुसैन पे रखे, औलिया अल्लाह के दीन पे रखे। वस्सलाम वालेकुम।